पाकिस्तान के शुमाल में वाक़ शंदूर पास के मुकाम पर एक पुराना रास्ता है जिसे मुकामी लोग जनून की वादी कहते हैं। यहाँ 1998 में एक ट्रक ड्राइवर लापता हो गया था। उसका ट्रक सड़क के किनारे खड़ा मिला, इंजन चल रहा था, चाय की प्याली गर्म थी, लेकिन ड्राइवर का कोई नामो निशान न मिला। पुलिस ने मुकदमा बंद कर दिया। मुकामी लोगों ने कहा कि वहाँ कुछ चीज़ें हैं, लेकिन इससे पहले भी ऐसे वाक़यात हुए थे और इसके बाद भी हो रहे थे। ये कहानी है तारक मसूद की, जो नॉर्दर्न एरिया ट्रांसपोर्ट कंपनी का सबसे बहादुर ड्राइवर था। वो कहता था, मैंने पहाड़ों में बर्फानी तूफान देखे हैं, लैंडस्लाइडिंग देखी है और रीछों को सड़क पार करते हुए देखा है। खौफ सिर्फ कमज़ोरों के लिए है, लेकिन वो नहीं जानता था कि असल खौफ उसके इंतज़ार में है। एक खौफ जो आंखों से नहीं, दिमाग से शुरू होता है। तारीख 15 जनवरी 1998, मकाम गिलगित पाकिस्तान। रात के 11:30 बज रहे थे। दर्जा हरारत -7 डिग्री था। तारक मसूद, उम्र 38 साल, अपने ट्रक में बैठा चाय पी रहा था। उसका ट्रक एक पुराना हीनो था जिसने इसकी पूरी ज़िंदगी देखी थी। इसके साथ इसका नया शागिर्द था अदनान, एक 22 साल लड़का जो अपनी पहली ड्यूटी पर था। अदनान ने कहा, तारक भाई, इतनी रात गए चलेंगे? रास्ते में कोई डाकू या जानवर? तारक ने हंसते हुए कहा, बेटा, मैंने 25 साल से रात को ट्रक चलाया है। डाकू मुझे देखकर भागते हैं। चल उठ, माल रात तक पहुंचाना है चित्राल में। वो गिलगित से चित्राल का रास्ता ले रहे थे। ये रास्ता पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन रास्तों में से एक है, लेकिन रात के वक्त ये सबसे ज़्यादा ख़तरनाक भी है। गहरी खाइयाँ, तंग मोड़ और बिल्कुल सहूलियत ना होने के बराबर। तारक ने इंजन स्टार्ट किया। भड़ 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 भड़। ट्रक की पुरानी आवाज़ ने रात की खामोशी तोड़ दी। अदनान ने अजनबियत महसूस की। उसे लगा जैसे कोई उन्हें देख रहा है। उसने चारों तरफ देखा, कोई नहीं था, बस गाड़ियों के पुराने पुर्जे, टूटे हुए कंटेनर्स और एक पुराना बस स्टैंड। तारक ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। वो तकरीबन 45 मिनट चले थे कि तारक ने सड़क के किनारे एक शख्सियत देखी। एक औरत जिसने सफ़ेद दुपट्टा ओढ़ रखा था, बिल्कुल खड़ी थी और उनकी तरफ देख रही थी। तारक ने हारन बजाया, लेकिन औरत हिली नहीं। वो पत्थर की दीवार की तरह साकत थी। उसके हाथ में कोई बैग नहीं था, कोई रोशनी नहीं थी, बस वो और इसकी मौजूदगी। अदनान ने कहा, भाई, ये वीराने में इतनी रात गए कोई औरत? डर लग रहा है। तारक ने मुस्कुराकर कहा, किसी गांव की औरत होगी, किसी की मुंतज़िर। तुम बच्चे हो, हर चीज़ से डरते हो। लेकिन जैसे ही ट्रक औरत के पास से गुजरा, दोनों ने देखा कि उस औरत का कोई साया नहीं था। हेडलाइट्स की रोशनी में सारी चीज़ें साया डालती हैं, दरख्त भी, पत्थर भी, लेकिन उस औरत ने कोई साया नहीं डाला। तारक का दिल धक से रुक गया। उसने रियर व्यू मिरर में देखा, वो औरत अब भी खड़ी थी, लेकिन अब उसका चेहरा ट्रक की तरफ मुड़ा हुआ था और वो मुस्कुरा रही थी, एक ऐसी मुस्कुराहट जो किसी जिंदा इंसान की नहीं हो सकती। अदनान ने आंखें बंद कर लीं। भाई, मुझे डर लग रहा है, प्लीज़ गाड़ी तेज़ करो। तारक ने रफ्तार बढ़ा दी, लेकिन उसके अंदर एक खटक पैदा हो गई। वो औरत, वो कौन थी? अब वो पहाड़ी के दरमियान गहराई में जा चुके थे। दोनों तरफ चट्टानें थी, आगे और पीछे सिर्फ अंधेरा। तारक ने रेडियो ऑन किया ताकि कुछ मौसीकी सुनकर माहौल को हल्का कर सके। रेडियो पर एक पुराना पश्तो गाना चल रहा था। अचानक गाना रुक गया और उसकी जगह एक टूटी फूटी करख्त आवाज़ आई। आवाज़ ने कहा, तारक, आज की रात आखिरी रात है। तुम्हारे पीछे वही है जो सबके पीछे होता है। अदनान ने घबरा कर कहा, भाई, ये क्या है? ये रेडियो तो बंद कर दो प्लीज़। तारक ने रेडियो बंद कर दिया, लेकिन फिर भी वो आवाज़ आ रही थी। अब वो ट्रक के अंदर से आ रही थी, रेडियो से नहीं, बल्कि हर तरफ से, जैसे कोई इनके साथ बैठा हो। तारक ने ब्रेक लगाई, ट्रक रुक गया और उसने चारों तरफ देखा, कोई नहीं था। उसने अदनान से कहा, तुमने भी सुनी? अदनान का चेहरा सफ़ेद पड़ चुका था। उसने इस्बात में सर हिलाया। फिर इन्होंने देखा कि ट्रक के आगे सड़क पर कुछ लिखा हुआ था, जैसे कोई गीले पत्थर पर उंगली से लिख गया हो, लेकिन पत्थर खुश्क थे और दर्जा हरारत मनफी में था। वो अल्फाज थे, वापस चले जाओ। तारक ने बहादुरी दिखाते हुए कहा, ये कोई मजाक है? मकामी लोग ऐसे करते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। लेकिन वो जानता था कि ये कोई मजाक नहीं था। गाड़ी दोबारा चल पड़ी, लेकिन अब तारक की पूरी तवज्जो सड़क पर नहीं थी। वो मुसलसल रियर व्यू मिरर में देख रहा था। तकरीबन 20 मिनट बाद उसे दूर से दो रोशनियां नजर आईं। वो बहुत बड़ी पीली आंखें नुमा रोशनियां जो सड़क के बिल्कुल बीच थी। वो हरकत नहीं कर रही थी, बस खड़ी थी और उन्हें देख रही थी। तारक ने आहिस्ता से ट्रक रोका। रोशनियां वैसी ही रहीं।
اس نے ہارن بجایا، کوئی رد عمل نہیں۔ اس نے ہیڈ لائٹس کی ہائی بیم کر دی، تب دیکھا کہ وہ روشنیاں کسی گاڑی کی نہیں تھی، وہ زمین سے تقریباً 3 فٹ اوپر تھی، اور ان کے درمیان ایک سیاہ شخصیت تھی، ایک بہت بڑا سیاہ ڈھانچہ نما انسان جس کی لمبائی 7 فٹ سے زائد تھی۔ وہ شخصیت آہستہ آہستہ ٹرک کی طرف بڑھنے لگی، ہر قدم کے ساتھ زمین تھر تھر کانپ رہی تھی۔ عدنان چیخ اٹھا، یہ کیا ہے؟ پیچھے پیچھے کرو۔ طارق نے فوراً ریورس گیئر لگایا اور پیچھے کو بھگایا، لیکن وہ سیاہ شخصیت بھی دوڑنے لگی۔ اس کی چال عجیب تھی، اس کے گھٹنے الٹے مڑ رہے تھے اور اس کا منہ کوئی آواز نکال رہا تھا جو انسانوں کے کانوں کے لیے نہیں تھی۔ طارق نے 80 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پیچھے کو گاڑی چلائی۔ وہ سیاہ شخصیت اب بھی پیچھے تھی، لیکن اس کی رفتار ٹرک سے بھی زیادہ تھی۔ پھر اچانک وہ غائب ہو گئی، جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ ٹرک رک گیا، دونوں خاموش تھے، سانس تک لینے سے ڈر رہے تھے۔ طارق نے فیصلہ کیا کہ وہ اس راستے پر نہیں رکیں گے، لیکن آگے صرف ایک ہی راستہ تھا، ایک پرانی چھوٹی سرنگ جو 1960 کی دہائی میں بنی تھی اور اب تقریباً متورک ہو چکی تھی۔ طارق نے سرنگ میں داخل ہو گیا۔ سرنگ کے اندر بجلی نہیں تھی، صرف ٹرک کی ہیڈ لائٹس کی روشنی تھی۔ دیواروں پر پرانے نقش تھے، کچھ عجیب و غریب تحریریں جو کسی بھی پاکستانی زبان سے مماثلت نہیں رکھتی تھی۔ اچانک ٹرک کا انجن بند ہو گیا، تمام بجلی ختم ہو گئی، ہیڈ لائٹس بھی بجھ گئیں، مکمل اندھیرا۔ عدنان نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، طارق بھائی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، میں تو مر جاؤں گا۔ طارق نے اپنا موبائل نکالا، کوئی سگنل نہیں آ رہا تھا۔ اس نے ٹارچ آن کی، ٹارچ بھی کام نہیں کر رہی تھی، جیسے سرنگ کے اندر کوئی اور طاقت تھی جو تمام برقی آلات کو غیر فعال کر دیتی تھی۔ تب انہوں نے سرنگ کے اندر سے ایک آہٹ سنی، کسی کے رونے کی آواز، بہت دور سے لیکن بڑھتی ہوئی۔ پھر آواز قریب آئی، یہ ایک بچہ تھا جو رو رہا تھا، آواز ان کے بالکل قریب تھی۔ طارق نے ہاتھ آگے بڑھایا تو اسے ایک ٹھنڈی نم جلد کا احساس ہوا، کسی کے چہرے کا۔ وہ چیخ اٹھا اور پیچھے ہٹ گیا۔ عدنان نے سوال کیا، کیا ہوا؟ آپ نے کیا چھوا؟ طارق نے جواب دیا، ایک بچہ، کوئی بچہ تھا، لیکن جب دونوں نے دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا، صرف سرنگ کی پرانی بدبودار ہوا اور اندھیرا۔ اچانک سرنگ میں ایک مدھم روشنی پھیلی، سبز مائل بیمار نما روشنی۔ اس روشنی میں انہوں نے ایک بڑی شخصیت دیکھی جو سرنگ کے بیچ کھڑی تھی۔ یہ وہی عورت تھی جو انہوں نے سڑک پر دیکھی تھی، لیکن اب اس کی شکل بدل چکی تھی۔ اس کے چہرے پر کوئی آنکھیں نہیں تھی، صرف 2 کھوکھلے سوراخ۔ اس کی منہ سے دھواں نکل رہا تھا اور اس نے ایک ایسی زبان میں بات کی جو کسی اور دنیا کی تھی، لیکن طارق اسے سمجھ گیا۔ وہ شخصیت بولی طارق کے دماغ میں براہ راست، طارق آج 25 سال سے پہلے تم نے ایک حادثہ کیا تھا۔ اس رات اسی سڑک پر تم نے ایک فیملی کو بچانے کی کوشش میں اپنا ٹرک گرا دیا تھا۔ تم مر گئے تھے طارق، تم اس رات مر گئے تھے، لیکن تمہاری روح کو پتہ نہیں چلا۔ تم آج تک ایک بھوت بن کر جی رہے ہو، ہر رات تم وہی سفر دہراتے ہو، وہی حادثہ، وہی ڈر، اور تمہارا شاگرد وہ بھی اسی حادثے میں مرنے والا بچہ ہے جس نے تمہیں بچانے کی پوری کوشش کی تھی۔ طارق کی عقل دھنگ رہ گئی، اسے سب کچھ یاد آیا۔ وہ حادثہ 15 جنوری 1973، اسی راستے پر، اسی رات اس نے اپنا ٹرک کھائی میں گرا دیا تھا جب ایک فیملی سڑک کے بیچ کھڑی تھی۔ وہ فیملی بچ گئی لیکن وہ مر گیا۔ عدنان نے گھبرا کر کہا، بھائی یہ کیا کہہ رہی ہے، یہ سچ ہے کیا؟ طارق نے آنسو بہاتے ہوئے کہا، ہاں اب مجھے سب یاد آ گیا ہے، میں مر چکا ہوں، اور تم وہی بچہ ہو جو اس فیملی میں تھا، تم بھی مر چکے ہو عدنان۔ عدنان نے اپنے ہاتھ دیکھے، اس کے ہاتھ شفاف ہو رہے تھے، اس کا جسم غائب ہونے لگا۔ وہ چیخا، نہیں یہ سچ نہیں ہو سکتا، میں زندہ ہوں، لیکن اس کی آواز دھیمی ہوتی گئی اور وہ غائب ہو گیا۔ طارق تنہا رہ گیا۔ وہ شخصیت، وہ عورت اس کے قریب آئی اور بولی، اب تمہیں سمجھ آ گیا، اب تم بھی آ سکتے ہو اپنے اصلی گھر۔ طارق نے پوچھا، تم کون ہو؟ اس نے جواب دیا، میں وہ ہوں جو مرنے والوں کو راستہ دکھاتی ہوں، میں اس وادی کی نگہبان ہوں۔ تم 25 سال سے اسی دھوکے میں جی رہے ہو، اب تمہارا سفر ختم ہوا۔ طارق نے ایک آخری بار اپنے ٹرک کو دیکھا، اس کا پرانا ہینو جسے وہ اپنا گھر سمجھتا تھا۔ یہ سب ایک وہم تھا، ایک تکرار تھا جس میں وہ پھنسا ہوا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کیں اور اس شخصیت کے پیچھے چل دیا۔ جب اس نے آنکھیں کھولی تو وہ
एक बहुत खूबसूरत रोशन वादी में था। वहाँ इसकी बीवी, इसके बच्चे और इसके दोस्त थे। वो सब जो इससे पहले मर चुके थे, वो इस हकीकत में दाखिल हो चुका था। अगली सुबह 16 जनवरी 1998 पुलिस को गिलगित से चतराल जाने वाली सड़क पर एक पुराना ट्रक खड़ा मिला। ट्रक का इंजन चल रहा था, चाय की प्याली गर्म थी, लेकिन अंदर कोई नहीं था, ना तारक ना अदनान। पुलिस ने पूरा इलाका छान मारा, लेकिन कोई निशान नहीं मिला। मकामी बूढ़ों ने कहा कि ये जनून की वादी का काम है। कुछ ने कहा तारक और अदनान इस हादसे में मर चुके थे जो 25 साल पहले हुआ था। लेकिन एक अजीब बात थी, ट्रक के अंदर रेडियो पर एक पुराना पश्तो गाना चल रहा था और उस गाने के बोल कुछ यूं थे, जो उस रात गया वो कभी वापस ना आया, उसकी रूह अभी भी इन्हीं रास्तों पर भटकती है। आज भी जब कभी गिलगित के पुराने ड्राइवर शंदूर पास के रास्ते में जाते हैं तो वो एक पुराने ट्रक के बारे में बात करते हैं जो रात के वक्त अकेले चलता हुआ नजर आता है, कि उसका ड्राइवर अब भी ढूंढ रहा है और उस हकीकत को जो कभी थी ही नहीं। और अगर आप कभी रात को इस रास्ते पर जाएं तो अपने रेयर व्यू मिरर में देखें, शायद आपको एक सफ़ेद दुपट्टा वाली औरत खड़ी नज़र आए। उससे डरना मत, वो सिर्फ आपको सही रास्ता दिखा रही है, लेकिन याद रखें कभी उसके पीछे मत जाना, क्योंकि हो सकता है कि आपका असली रास्ता कुछ और ही हो।